अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। डिफेंस अपडेट्स में पाकिस्तान एयरफोर्स के साबका सरबराह सुहेल अमान साहब की पाक भारत रीसेंट एयर वारफेयर से मुतालिक गुफ्तगू के कुछ अहम पॉइंट्स पर बात करेंगे। चीन के J-50 नेक्स्ट जनरेशन कॉम्बैट एयरक्राफ्ट की अपडेट, तुर्क कंपनी एसलसान के लिए नया कॉन्ट्रैक्ट, जापान समेत दीगर अहम बैन अल-अक़वामी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल हुई। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, पाक के जरिए के साबका सरबराह एयर चीफ मार्शल सुहेल अमान ने अपनी रीसेंट गुफ्तगू में कहा है कि इराक जंग से लेकर यूक्रेन जंग और यूक्रेन से लेकर ईरान तक हर जगह ये बात साबित हुई है कि पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव्स को हासिल करने का सबसे तेज और मौसर जरिया एयर पावर ही है। उन्होंने मजीद कहा कि फतह का इन्हिसार सिर्फ तैयारों पर नहीं बल्कि इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर, साइबर कैपेबिलिटी, इंटेलिजेंस और सर्वेलेंस के अलावा दीगर सपोर्ट यूनिट्स की मुकम्मल हम आहंगी पर होता है और ये सब कुछ एक मरबूत निज़ाम के तहत एक नेटवर्क में जम हो। इस गुफ्तगू के दौरान उन्हें खास तौर पर मकामी सतह पर तैयार किए जाने वाले लिंक 17 डाटा लिंक की बात करते हुए कहा है कि ये और इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सिस्टम्स ने ये बात साबित की है कि सिर्फ इंपोर्ट शुदा ब्लैक बॉक्सेस पर इन्हिसार करके मुस्तकबिल की जंग जीती नहीं जा सकती। इसके अलावा उन्होंने मजीद कहा कि इत्तेहाद यानी किसी भी धड़े के साथ अलायंस सोच समझ कर करनी चाहिए और असल दोस्त वही होते हैं जो मुश्किल वक्त में साथ खड़े हों, और यही दोस्ती आपकी ताकत को कई गुना बढ़ा देती है। उनसे मजीद पूछे गए सवालात के जवाब में उनका कहना था कि दिफाई सलाहियत की बुनियाद एक मजबूत मईशत पर होती है, जबकि सरमायाकार का एतमाद भी सिर्फ नारों से हासिल नहीं होता बल्कि इसके लिए अमली कारकर्दगी जरूरी होती है। पाकिस्तान और इंडिया की रीसेंट कशीदगी और पाक फ़िज़ाइया की शानदार कारकर्दगी के तनाजुर में उनका मजीद कहना था कि दुश्मन को कमतर नहीं समझना चाहिए और उसकी बहादुरी की कदर करनी चाहिए, लेकिन कभी भी खुद पसंदी का शिकार ना हो और सोचें कि आने वाली जंग कैसे लड़ी जाएगी और इसी हिसाब से अपने आप को प्रिपेयर करें। फ्रेंड्स, तुर्क प्रेसिडेंसी ऑफ डिफेंस की जानिब से मकामी कंपनी एसलसान को $71.9 मिलियन का कॉन्ट्रैक्ट अवार्ड किया गया है। इस कॉन्ट्रैक्ट के तहत कंपनी की जानिब से न्यू जनरेशन नेटवर्क बेस्ड मिलिट्री कम्युनिकेशन सिस्टम्स आने वाले अरसे में टर्किश डिफेंस फोर्सेस को प्रोवाइड किए जाएंगे। कंपनी का कहना है कि इस कॉन्ट्रैक्ट के तहत ये सिस्टम्स और इक्विपमेंट 2025 से 28 के दरमियान तुर्क आर्म फोर्सेस के हवाले किए जाएंगे। ख्याल रहे कि एसलसान को कई तरह के सिस्टम्स जिसमें रडार, कम्युनिकेशन सिस्टम्स और इलेक्ट्रो ऑप्टिकल और टारगेटिंग सिस्टम्स शामिल हैं। इसके अलावा एयर डिफेंस सिस्टम्स बनाने की सलाहियत हासिल है और कंपनी की जानिब से हालिया कुछ अरसे में तुर्क नेवी के जेर इस्तेमाल मीको क्लास की फ्रिगेट्स को भी मॉडर्नाइज किया गया है। फ्रेंड्स, जापान की मित्सुबिशी हैवी इंडस्ट्रीज ने जापानीज नेवी के लिए 11वीं मुगामी क्लास की फ्रिगेट भी लॉन्च कर दी है। जापान की मैरीटाइम सेल्फ डिफेंस फोर्स की जानिब से मकामी कंपनी मित्सुबिशी हैवी इंडस्ट्रीज से टोटल 12 मुगामी क्लास की मल्टी रोल फ्रिगेट्स ऑर्डर की गई हैं, जिसके सिलसिले की ये 11वीं फ्रिगेट भी अब कंपनी की जानिब से बाकायदा लॉन्च कर दी गई है। मुगामी क्लास दरअसल 133 मीटर की लेंथ रखती है, जबकि अब इस शिप पर वेपन्स और सिस्टम्स की तनसीब के बाद सी ट्रायल्स कंडक्ट किए जाएंगे और ये 2026 के आखिर में बाकायदा कमीशन की जाएगी। ये फ्रिगेट टोटल 3900 टन की डिस्प्लेसमेंट रखती है, जबकि इस पर जापान अपने मकामी सतह पर तैयार किए जाने वाले टाइप 17 सरफेस टू शिप गाइडेड मिसाइल्स इस्तेमाल करेगा। इसके अलावा इसको मित्सुबिशी इलेक्ट्रिक के OPY-2 मल्टी फंक्शन रडार से इक्विप किया गया है, जबकि दीगर वेपन्स में 127 मिलीमीटर की मेन गन और MK-41 के वर्टिकल लॉन्च सिस्टम को इस्तेमाल किया गया है, जो 16 सेल्स के साथ सरफेस टू एयर मिसाइल सिस्टम्स को लॉन्च कर सकता है। फ्रेंड्स, तुर्क कंपनी बेकर ने इटालियन कंपनी पियाजियो एरोस्पेस को मुकम्मल तौर पर अक्वायर कर लिया है, जिसके बाद अब बेकर कंपनी की जानिब से TB2 और अकिंजी ड्रोन इटली में प्रोड्यूस किए जा सकेंगे। 30 जून 2025 को फाइनलाइज होने वाली इस हैंडओवर डील से मुतालिक दोनों कंपनियों के ऑफिशियल्स और इटालियन मिनिस्ट्री ऑफ एंटरप्राइज की जानिब से बाकायदा प्रोसीजर को मुकम्मल किया गया है, जिसके बाद अब पियाजियो एरो इंडस्ट्रीज और पियाजियो एविएशन को मुकम्मल तौर पर बेकर की जानिब से अक्वायर कर लिया गया है।
خیال رہے کہ ادھر بیکر اور اٹالین کمپنی لینارڈو کے درمیان جوائنٹ وینچر جس کا نام LBA سسٹمز رکھا گیا ہے، اس کے تحت بھی نئی کمپنی کا آغاز کر دیا گیا ہے، جس میں دونوں کمپنیوں کے 50% شیئرز ہوں گے، اور یہ آنے والے عرصے میں انمینڈ ایریل سسٹمز کو ڈیزائن، پروڈیوس اور مینٹین کرنے کا کام سر انجام دے گی۔ اس کنسورشیم کا بنیادی مقصد یورپین اور انٹرنیشنل مارکیٹ کو اگلے 10 سالوں میں مختلف انمینڈ سسٹمز پرووائیڈ کرنے ہیں، جبکہ اس مارکیٹ کی ایسٹیمیٹڈ ریچ $100 ارب بتائی گئی ہے۔ جہاں ترک کمپنی بیکر کو انمینڈ سسٹمز بنانے کا اعزاز حاصل ہے اور اب تک کمپنی کی جانب سے کئی طرح کے ڈرونز متعارف اور ایکسپورٹ مارکیٹ کو فروخت کیے گئے ہیں، وہیں اٹالین کمپنی لینارڈو مختلف سسٹمز جس میں خاص طور پر ریڈار اور دیگر ایویونک سسٹمز ان ڈرونز کے لیے آفر اور انٹیگریٹ کر سکتی ہے۔ اس کے علاوہ لینارڈو کی یورپین مارکیٹ میں پہلے سے سٹینڈنگ بھی اس نئے کنسورشیم کو مزید یورپین مارکیٹ میں تقویت دینے کا باعث بنے گی۔ پولینڈ کی حکومت نے بدھ کے روز اعلان کیا ہے کہ اس نے تقریباً $6 ارب کی لاگت سے ساؤتھ کوریا سے مزید K2 بلیک پینتھر ٹینک ایکوائر کرنے سے متعلق معاملات کو فائنلائز کر لیا ہے۔ گو کہ اس ڈیل سے متعلق مزید معلومات آنے والے چند روز تک ڈسکلوز کی جائیں گی، تاہم اس سے پہلے کی معلومات کی روشنی میں اس بات کے قوی امکانات ہیں کہ پولینڈ کی جانب سے 180 K2 بلیک پینتھر ٹینک ساؤتھ کوریا سے ٹرانسفر آف ٹیکنالوجی کے تحت حاصل کیے جائیں گے، اور اس سلسلے میں ساؤتھ کورین کمپنی ہنڈائی روٹیم اور پولش اسٹیٹ رن PGZ مل کر کام کریں گی، اور ابتدائی طور پر 63 ٹینکس پولینڈ میں ہی اسمبل کیے جائیں گے۔ خیال رہے کہ حالیہ ٹینکس کی ایکوزیشن بھی بنیادی طور پر 2022 میں فائنلائز کی جانے والی لارجسٹ ڈیفنس ایکوزیشن پروگرام کا حصہ ہے، جس کے تحت ٹوٹل $22 ارب کی لاگت سے 180 K2 ٹینکس، 212 K9 سیل پروپیلڈ ہرٹزز اور 48 FA-50 فائٹر جیٹس ایکوائر کرنے کا فیصلہ کیا گیا تھا۔ اس کے علاوہ اس میں کورین ساختہ K239 ملٹیپل لانچ راکٹ سسٹم بھی شامل تھے۔ فرانس رومانیہ نے اسرائیلی کمپنی رافائل کو $1.9 ارب کا کانٹریکٹ ایوارڈ کیا ہے۔ اس کانٹریکٹ کے تحت رومانیہ کی جانب سے اسرائیلی کمپنی سے ویری شارٹ رینج ایئر ڈیفنس سسٹمز ایکوائر کیے جا رہے ہیں۔ یہ کانٹریکٹ جس کی $US میں مالیت تقریباً $2.2 ارب ہے، اس کے بارے میں رومانین ڈیفنس آفیشلز کا کہنا ہے کہ یہ ویری شارٹ رینج ایئر ڈیفنس سسٹم پروگرام دراصل اس سے پہلے کے مین پورٹیبل ایئر ڈیفنس سسٹمز اور لانگ رینج سرفیس ٹو ایئر میزائل پلیٹ فارم کو کمپلیمنٹ کرے گا۔ گو کہ رومانیہ کی جانب سے اس اسرائیلی سسٹمز کی ایگزیکٹ انفارمیشن ڈسکلوز نہیں کی گئی، تاہم رافائل کی جانب سے اسپائڈر سرفیس ٹو ایئر میزائل سسٹم جو پائتھن اور ڈربی سرفیس ٹو ایئر میزائلز کو استعمال کرتا ہے، اس کو ایکوائر کیے جانے کے امکانات ہیں۔ فرینڈز، یہ تھی آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔